औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस्लामिक वज़ाइफ वाइज के प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको जो वजीफ़ा बताने जा रहे हैं ये कुरान पाक की एक अजीम सूरह मुबारक पर मुश्तमिल है। और इस सूरह मुबारक के अमल को आपने निहार मुँह यानी सुबह के वक्त जब आपकी आँख खुले तो उस वक्त आपने इस अमल को करना है। बुजुर्गान दीन फरमाते हैं कि इस अमल के करने से इंशाअल्लाह आपके पास इतना पैसा आ जाएगा, इतनी माल और दौलत आ जाएगी आपके पास कि आप दूसरे लोगों में बांटते फिरेंगे। अगर आप गरीब हैं और आपके पास बिल्कुल भी पैसे नहीं हैं, आपके हालात ख़राब हैं, आपके माली हालात ठीक नहीं हैं, तो इस अमल की बरकत से आपके घर में खुशहाली लाएंगे और आपके घर में खैर व बरकत का नुज़ुल होगा इंशाअल्लाह। इस अमल का एक फ़ायदा ये भी होता है कि आपके अड़ोस पड़ोस जितने भी घर हैं, आपके इस एक अमल करने से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनके घरों में भी खुशहालियाँ अता कर देगा। क्योंकि आज जो वजीफ़ा हम आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुए हैं ये कुरान पाक की अजीम सूरह मुबारक में से एक सूरह मुबारक है। इस अमल की सबसे बेहतरीन बात ये है कि ये अमल हमारी बहुत सारी बहनों और प्यारे भाइयों का आजमाया हुआ ख़ास और आजमूदा अमल है। आज का जो वजीफ़ा है वो सूरह कौसर का है जो कि कुरान पाक के 30वें पारे में मौजूद है। इस सूरह मुबारक का ये ख़ास वजीफ़ा है। आज हम आपको सूरह कौसर पढ़ने का ऐसा ज़बरदस्त तरीका बताएंगे और यकीन जाने कि हमारे इस बताए हुए तरीक़ा कार के मुताबिक अगर आप सूरत कौसर को इस तरतीब के साथ पढ़ लेते हैं तो इंशाअल्लाह ताला आपका कोई भी माली मसाइल हैं, माली तंगदस्तियाँ हैं तो वो इस अमल की बदौलत हल हो जाएंगी। बुनियादी तौर पर बुजुर्गान दीन ये वजीफ़ा उस सूरत में लोगों को देते हैं जब लोगों के माली हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हो, यानी उनके घर में खैर व बरकत का नुज़ुल ना हो, घर में बीमारियों ने डेरे डाल रखे हैं, यानी हर वक्त परेशानी और उनको मुसीबतों का सामना रहता हो। तो ऐसे मेरे बहन भाई जो कि अपनी मुश्किल हालात से तंग हो, तो आज खुदा सूरह कौसर का जो ख़ास वजीफ़ा आपकी खिदमत में पेश किया जाएगा उस पर आपने अमल करना है। ये आपने पूरे तन मन और शौक़, पूरे दिल के साथ, पूरे शौक़ के साथ आपने इस अमल को करना है। कौसर एक चश्मे का नाम है जो अल्लाह पाक क़यामत के दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तोहफ़े के तौर पर देंगे। इमाम बुखारी में दर्ज है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के मानने और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वाले सारे लोग कौसर जो एक नदी है उस मकाम पर जमा होंगे। अगर सूरह कौसर का नुज़ूल देखा जाए तो उसका नुज़ूल बड़ा ही ज़बरदस्त है, क्योंकि जाहिलियत के दौर में जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लख्ते जिगर का इंतकाल हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े ही रंजीदा थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुख से भरे हुए थे। ये दुख वही समझ सकता है जिसका कोई जवान बेटा फौत हो जाए। तो जो मुशरिकीन मक्का थे, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इस्लाम के दुश्मन थे, उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तंज मारना शुरू कर दिए और कहना शुरू कर दिया कि नौज़ बिल्लाह, अब तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई नरीना औलाद नहीं है। नरीना औलाद से मुराद कि उनका कोई बेटा नहीं है। तो अब नऊज़ बिल्ला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई नाम लेने वाला नहीं बचेगा। ये सुनकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मज़ीद रंजीदा हो गए। तो तब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत जोश में आई और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इनाम के तौर पर सूरह कौसर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर नाजिल की। इस सूरह कौसर में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कौसर की बिशारत दी।
اور دوسرا اللہ رب العزت نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ پریشان نہ ہوں، آپ کو جو ابتر کہتے ہیں حقیقت میں وہی ابتر ہیں۔ اور آج دیکھیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ابتر کہہ کر پکارتے تھے، آج ان لوگوں کو نام و نشان بھی باقی نہیں ہے۔ اور ہمارے اور آپ کے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا پوری دنیا کے دلوں پر راج ہے۔ سبحان اللہ۔ اس لیے زیادہ تر کہا جاتا ہے کہ جب بھی آپ کو دشمن کا خوف ہو، یا آپ کو نوکری سے نکالے جانے کا غم ہو، یا آپ نے اپنے کاروبار میں پیسہ لگایا ہے اور آپ کو ان پیسوں کا ڈوب جانے کا خطرہ ہو، یعنی کسی بھی قسم کے ڈر کے حوالے سے آپ سورہ کوثر کثرت کے ساتھ پڑھنا شروع کر دیا کریں۔ یقین جانیں کہ آپ سورہ کوثر کو جب کثرت کے ساتھ پڑھیں گے تو اللہ رب العزت آپ پر ایسا مہربان ہوگا، آپ پر ایسا راضی ہوگا کہ آپ پر اپنا خصوصی رحم و کرم کا معاملہ آپ کو عطا کرے گا۔ آپ کی وہ مصیبت، آپ کی وہ پریشانی جو آپ کی کبھی ختم ہونے والی نہ نظر آئے، وہ فوراً ٹال جائے گی۔ اور اگر آپ غریب ہیں، آپ کے پاس تو وقت کی روٹی نہیں ہے، یا آپ کے پاس گھر کا راشن نہیں ہے، نوکری نہیں ہے، آپ کے گھر کے حالات بالکل ٹھیک نہیں ہیں، تو یقین کیجئے، آپ کامل یقین کے ساتھ یہ پڑھیں۔ یقین جانیں میرے پیارے بھائیوں اور پیاری بہنوں، آپ کو اس عمل کی بدولت آپ پر اللہ راضی ہوگا، اتنا کرم عطا فرمائے گا کہ اللہ رب العزت آپ کے گھر میں، اس کی شرط یہی ہے کہ آپ نے اس وظیفے کو 7 دن تک لگاتار پورے شوق کے ساتھ، پورے کامل ایمان و یقین کے ساتھ، اور جس ترتیب کے ساتھ ہم آپ کو بتائیں گے اسی ترتیب کے ساتھ آپ اس عمل کو کرنا ہے آپ نے۔ تو پیارے دوستو، سورہ کوثر کا جو عمل ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں، اس عمل کو آپ نے اسی طریقہ کار سے کرنا ہے کہ آپ نے صبح نہار منہ، یعنی صبح اٹھتے ہی آپ نے سورہ کوثر کا یہ خاص وظیفہ کرنا ہے۔ وظیفے کو کرنے کے لیے آپ نے اس طرح آپ کو وظیفہ شروع کرنا ہے۔ سب سے پہلے جتنا ہو سکے آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نذرانہ پیش کریں۔ میں تو آپ سے یہی کہوں گا کہ جب آپ نہار منہ اٹھیں تو سب سے پہلے آپ 21 مرتبہ درود ابراہیمی لازم پڑھا کریں۔ اگر آپ کے پاس وقت کم ہے تو پھر آپ کم از کم 3 مرتبہ لازمی درود ابراہیم، جو بھی درود پاک آپ کو آتا ہے وہ آپ پڑھ لیں۔ 21 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ نے سورہ کوثر کو 141 ٹائم، کتنی مرتبہ؟ 141 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب آپ سورہ کوثر کو 141 مرتبہ پڑھ لیں تو اس کے بعد اللہ رب العزت کا ایک صفاتی نام ہے یا رزاقو، کاف کے اوپر پیش، یا رزاقو، یا رزاقو، یا رزاقو، یعنی اے روزی دینے والی ذات۔ یاد رہے کہ جب آپ یا رزاقو کا ورد کر رہے ہوں تو آپ نے اپنی آنکھیں بند رکھنی ہے، اور آپ نے اپنے ذہن میں آپ کے گھر کی جو پریشانیاں ہیں، جو آپ کے گھر کے گھریلو مسائل ہیں، گھریلو تنگ دستیاں ہیں، آپ کے گھر، یا آپ قرض کے بوجھ تلے دبے ہیں، یا بچوں یا بچیوں کے رشتوں کے مسائل ہیں، یہ ساری باتیں آپ نے اپنے ذہن میں رکھ کر اللہ رب العزت کے اس پاورفل نام یعنی یا رزاقو، یا رزاقو، یا رزاقو پڑھنا ہے۔ یا رزاقو آپ نے ایک تسبیح یعنی 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اب اس کی ترتیب ایسے ہوئی کہ آپ نے 21 مرتبہ پہلے درود پاک پڑھنا ہے، اس کے بعد آپ نے 141 کی تعداد میں سورہ کوثر کی تلاوت کرنی ہے، پھر اس کے بعد آپ نے ایک تسبیح یعنی 100 مرتبہ آپ نے یا رزاقو، یا رزاقو، یا رزاقو پڑھنا ہے۔ آخر میں دوبارہ 21 یا 3 مرتبہ آپ نے درود پاک لازم پڑھنا ہے، درود ابراہیمی پڑھنا ہے، یا آپ کو جو درود آتا ہے وہ آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اس عمل کو مکمل کر لینا ہے، لیکن یاد رہے کہ نہار منہ یعنی آپ نے صبح اٹھنے کے فوراً بعد اس عمل کو کرنا ہے صبح کے وقت۔
याद रहे अमल बावजू करना है। कहते हैं 7 दिन लगातार आप इस अमल को करें, रिज़ल्ट आपके खुद सामने होंगे। लेकिन शर्त यही है कि आपने सच्चे दिल के साथ इस अमल को करना है। आज की वीडियो से उम्मीद है आपको फ़ायदा होगा। आपने इस अमल को छोड़ना नहीं है, अमल को आपने पूरा करना है। फिर देखिएगा इंशाअल्लाह अल्लाह पाक की रहमतें बरकतें आपके घर में ज़रूर आएंगी। अल्लाह पाक आपसे राज़ी होंगे। उम्मीद करता हूँ आपने पूरी बात सुनी होगी। आप तमाम बहन भाइयों से इजाज़त चाहूँगा। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।